अस्सलाम वालेकुम। JTV लाहौर से मैं हूँ गज़ल खान। आज हम मौजूद हैं अवाम दोस्त पार्टी पाकिस्तान के दफ्तर में, जहाँ पर मौजूद हैं अवाम दोस्त पार्टी के चेयरमैन सरबराह जनाब चौधरी जहांज़ेब साहब, जिन्होंने बहुत ही कामयाबी के साथ अपने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए हैं। हम उनसे यही पूछने जा रहे हैं कि हल्का 122 NA लाहौर में ख्वाजा साद रफ़ीक और सरदार लतीफ़ खोसा साहब, इनके बीच में वो कितनी तेज़ी से और कितनी कामयाबी से इलेक्शन जीतेंगे। आइए उनसे पूछते हैं। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया गज़ल खान साहिबा। सबसे पहले मेरे हलके की जितनी आवाम है उनके लिए बहुत सारा सलाम, और इसके अलावा पूरा पाकिस्तान जो मुझे सुन रहा है उन सब के लिए बहुत ज़रा सलाम। हम बीइंग अवाम दोस्त पार्टी पाकिस्तान में निज़ाम की तब्दीली की वाहिद आवाज़ हैं, और हम कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान में ये जो दिन रात का जो सर्कल बना हुआ है पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम का, जिसने सारा सिस्टम कैप्चर किया हुआ है, सुबह शाम जो है वो एक ही तरह की बातें, एक ही तरह के मुज़ाकरे, एक ही तरह के मुबाहिसे, अवाम रात को वही जो है वो अज़ाब लेके सोती है, वही अज़ाब लेके सुबह उठती है। और पाकिस्तान में इस वक्त इस्तेसाल जो अवामी इस्तेसाल है वो हर दिन के साथ बड़ा है। ये अलमिया है इस कौम के लिए, और हम इस पूरे निज़ाम को देख रहे हैं, और इसी निज़ाम को देखते हुए हम भी चूँकि अवाम में से हैं तो हमारे अंदर हमने ये महसूस किया कि इस सर्कल को चेंज होना चाहिए। इन्हीं लोगों को जो पिछले 40 साल से मुल्क को दिवालिया होने तक ले आए हैं, और आज भी देखें तो ये सारे के सारे कहते हैं कि हम बेगुनाह हैं। अगर ये बेगुनाह हैं तो क्या अवाम मुजरम है जो, या अवाम ये पैसा खा गई है? नहीं, ये पैसा इन लोगों ने खाया जो इक़्तिदार में रहे हैं। जुमला मुक़्तदरान पाकिस्तान के इस दिवालिया होने की ज़िम्मेदार हैं। इस दिवालिया लेवल तक आने में ये सारे लोग ज़िम्मेदार हैं, और ये निज़ाम ज़िम्मेदार है जो इनको पूछता नहीं है, जो इनकी बात पुरस नहीं करता। तो हम ये समझते हैं कि इस निज़ाम की तब्दीली नागुज़ीर है। इस वजह से हम अपना एजेंडा लेके आए हैं, और हम निज़ाम की तब्दीली की वाहिद आवाज़ हैं। हम समझते हैं कि अवामी हल्के जो है वो इस पर उस तरह से रिएक्ट नहीं कर सकते, उस तरह से, क्योंकि अवाम भूख से नफ़रत आज़माए है, अवाम रोटी कपड़ा मकान से नफ़रत आज़माए, बुनियादी अपनी जो सहूलियात है उनसे नफ़रत आज़माए। जब तक वो उनको फुलफ़िल नहीं करते तो उनके लिए बड़ा मसला है कि वो निज़ाम की तब्दीली की बात करेंगे। तो हम ये समझते हैं कि लोगों को अभी जो है बुनियादी ज़रूरियात उनकी जो है उनको एड्रेस करना नागुज़ीर है। तो इस वजह से हम एक अवामी फलाई जो पार्टी है, पॉलिटिकल पार्टी जो अवामी फलाई सियासी पार्टी है, उसको हमने जो है वो बनाया है, और ये पार्टी अवाम के जो जुमला मसाइल हैं उनको अल्लाह के फज़ल व करम से हल करेगी, और हल कर रही है। हम सोचते हैं कि इक़्तिदार तो जब आएगा, लेकिन मसाइल अभी से हल कर सकते हैं। हम मिल के एक दूसरे का दर्द बांट सकते हैं, हम मिल के एक दूसरे के लिए मेहनत कर सकते हैं, हम मिल के एक दूसरे को खड़ा कर सकते हैं, हम मिल के एक दूसरे की तकलीफ़ में, एक दूसरे के मसाइल में एक दूसरे का साथ दे सकते हैं। तो इस वजह से हम जो है वो अवामी हल्कों में मौजूद हैं। हम चूँकि पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम के अंदर हैं तो मजबूरी है। हम तो वैसे मुल्क में जमाती तकसीम के भी ख़िलाफ़ हैं, लेकिन चूँकि ये पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम है और आईन पाकिस्तान के हम पाबंद हैं, तो इस वजह से हम जो है वो अपनी पार्टी बनाने पे मजबूर थे। तो वो भी अवाम दोस्त पार्टी है, और अवाम दोस्त पार्टी पाकिस्तान की पहली फलाई पार्टी है, और फलाई सियासी पार्टी है। तो ये अपनी फलाई सियासत जो है वो इसको मेंटेन करती रहेगी, इसको लेके चलेगी इंशाल्लाह, और अल्लाह के फजल व करम से यू विल सी इंशाल्लाह कि हमारा मतम नज़र ख्वाजा साद रफ़ीक या जो लतीफ़ खोसा साहब है उनकी सियासत नहीं है। हमारा मतम नज़र इमरान खान साहब की सियासत नहीं है, हमारा मतम नज़र नवाज़ शरीफ की सियासत नहीं है, हमारा मतम नज़र अवाम की सियासत है। हमारा मतम नज़र हमारा मुकाबला इन लोगों के साथ नहीं है जो पिटे हुए हैं, जिनके पास निज़ाम की तब्दीली के लिए कोई स्ट्रक्चर नहीं है, जो सिर्फ नारे देते हैं अवाम को, जो ये कहते हैं कि हम जो है वो अवामी हल्कों का बहुत फ़ायदा करेंगे, लेकिन उनके लिए रोड मैप कोई नहीं है। वो कहते हैं हम लोगों को 50 लाख नौकरियाँ दे देंगे, कोई रोड मैप नहीं है। वो कह देते हैं हम 50 लाख घर दे देंगे, लेकिन रोड मैप नहीं है। हम जो है वो देखिए इस वक्त जुमला मुक़्तदरान जो इस वक्त पाकिस्तान पे काबज़ हैं, उन मुक़्तदरान के ख़िलाफ़ जो है वो अवामी सेंटीमेंट जो है वो एक मखसूस जमात के पास है। लेकिन हम आपको बताएं कि हम अपने इदारों से और अपने
پورے پاکستان کے لوگوں سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ایک ہی سائڈ پہ ہیں، اور نہ ہم اداروں کے خلاف جائیں گے، نہ ہم پولیٹیکل رجیم جو ہے اس کے خلاف جائیں گے، لیکن ہم اپنا حل نکالیں گے، ہم اپنا رستہ نکالیں گے، اور ہمارا رستہ جو ہے وہ فلاحی ریاست کا رستہ ہے، اور وہ فلاحی سیاست کا رستہ ہے، اور وہ عوام کی خدمت کا رستہ ہے، اور اس کا پورا روڈ میپ ہم ڈرا کر چکے ہوئے ہیں، اس کے اوپر ہم عمل پیرا ہیں۔ تو ہمارا مطمع نظر جو ہے وہ دوسروں کی سیاست نہیں ہے، جو دوسرے لوگ نہیں ہیں، ہمارا مطمع نظر عوام ہے، اور عوام ہمارے ساتھ ہے۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سیاست میں نئے ہیں، لیکن ہم ان کو بتائیں گے کہ ہم سیاست میں نئے نہیں ہیں، ہماری روٹس عوام کے اندر ہیں، ہم عوام کے اندر، یہ جو 40-45 سال کا بندہ انسان بیٹھا ہوا آپ کے سامنے، یہ اسی عوام کے اندر جو پلا بڑا ہے، تو یہ سیاست سے کیسے الگ ہو سکتا ہے؟ یہ عوام الناس کی خدمت سے کیسے الگ ہو سکتا ہے؟ تو ہم نے ساری زندگی خدمت کی، اور اللہ کے فضل و کرم سے یہ خدمت کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے اللہ کے فضل و کرم سے، اور ہم عوامی حلقوں کو اقتدار میں آئے بغیر روٹی کپڑا مکان کا جو ہم نے ایک جو روڈ میپ دیا ہے، اس کے مطابق ہم لوگوں کو انشاءاللہ جو ان کی ضروریات ہیں ان میں جتنی مدد ہو سکتی ہے وہ ہم انشاءاللہ دیں گے۔ سر، آپ کے اتنے سارے پروجیکٹس چل رہے ہیں، ان میں سے ایک پروجیکٹ آپ کا ہاؤسنگ سوسائٹی کے حوالے سے بھی ہے، تو یہ سر آپ کس قسم کے طبقے کے لوگوں کو یہ دیں گے، اور اس کے علاوہ یہ کب تک پروجیکٹ جو ہے نا کمپلیٹ ہو جائیں گے، یہ بتائیے آپ۔ دیکھیے، ہم نا اگلے 5 سال میں 10,000 اپارٹمنٹ جو ہے وہ لاہور میں، اور پورے پاکستان میں کوئی 4 سے 5 لاکھ جو ہے نا وہ ہمارا ارادہ ہے کہ 4 سے 5 لاکھ اپارٹمنٹ اور گھر ہم مختلف جگہوں پہ لوگوں کو دیں گے۔ ہم پورے ڈسٹرکٹس لیول پہ جو ہے وہ ابھی اپنی اسکیمیں شروع کر رہے ہیں، اور بنی بنائی سوسائٹیز کے اندر بھی، اور پھر نئی سرے سے زمینیں لے کے بھی ہم جو ہے وہ بنا رہے ہیں۔ ہماری فرسٹ پریفرنس جو ہے وہ پاکستان کی عوام ہے، تو ہم ان کو انشاءاللہ جو گھر دینے کا ہم نے پلان کیا ہے، جنوری سے ہمارے گھر انشاءاللہ سٹارٹ ہو جائیں گے، 4-5 دن رہ گئے ہیں، کمنگ جنوری سے ہمارے گھر جو ہے وہ بننا شروع ہو جائیں گے، اپارٹمنٹ بننا شروع ہو جائیں گے۔ تو ہم انشاءاللہ اگلے سال ہمارا ارادہ ہے کہ اگلے 2 سالوں میں لاہور کے اندر جو ہے وہ اپروکسیمیٹ کوئی 10 سے 15,000 اپارٹمنٹ جو ہے ہم لوگوں کو ڈیلیور کریں، اور 4 سے 5 لاکھ اپارٹمنٹ اوور آل اگلے 5 سالوں میں ہم جو ہے وہ پورے پنجاب میں اور پاکستان بھر میں ہم لے کے جانا چاہتے ہیں۔ تو ہم دیکھیں گے کہ کیپیسٹی تو بہت ہے، اور ہم اس کے لیے پلان تو ہم نے ڈرا کیا ہے۔ 5 لاکھ گھر جو ہے وہ ہم نے سوچا ہے کہ 5 سالوں میں دیں گے، تو اللہ کرے کہ ہمارا اگر کوئی بڑا جو ہے نا ہمیں چیلنج کا سامنا نہ ہوا، جس طرح سے یہ آپ کو پتہ ہے انفلیشن بہت بڑھی، اور ہمارا 2-3 سال کام رکا رہا انفلیشن کی بڑھنے کی وجہ سے، اور ہمارے پاس کیپیسٹی جو ہے نا وہ ختم ہو گئی، کیونکہ انہوں نے پرائسز 200 300 400 گنا بڑھا دیں۔ تو وہ چیزیں جو ہمیں 25 روپے کی ملتی تھی اب 100 روپے کی ملتی ہیں۔ تو یہ ہمیں اس طرح کے چیلنجز کا سامنا ہوا، اگر اللہ نہ کرے آگے اگر اس طرح کے چیلنجز کا ہمیں سامنا نہ ہوا، تو ہم انشاءاللہ عوام الناس کو بڑے پیمانے پہ گھر دیں گے۔ اور یہ جو گھر میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ میری عوام بھی مجھے سن رہی ہے، یہ گھر ہم بغیر کسی قسم کی حکومت کی مدد لیے بغیر دے رہے ہیں۔ ہمارے جتنے بھی پاکستان کے حوالے سے پاکستان کے جتنے ڈپارٹمنٹس ہیں اتنے ہمارے ونگ ہیں، اور یہ ونگ جو ہیں وہ اپنے اپنے ایریے میں کام کر رہے ہیں۔ جیسے زراعت کے لیے ہمارا علیحدہ سے ونگ ہے، اسٹوڈنٹ فیڈریشنز ہیں، اس طرح سے یوتھ ونگ ہماری کام کر رہی ہے، اسی طرح سے جتنے ڈپارٹمنٹ ہمارے خارجہ کے داخلہ کے، جہاں پہ عوام دوست پارٹی جتنا بھی کنٹریبیوٹ کر سکی ملک پاکستان کے لیے، جس طرح کی بھی پالیسی جو ہے ہماری تھنک ٹینک جو پالیسی بنائیں گے وہ ہم ہمیشہ عوام کے سامنے بھی رکھا کریں گے، اور ہماری جو بھی حکومت آئے گی اس کے سامنے بھی رکھا کریں گے۔ تو ہم عوامی خدمت ہماری ذمہ داری ہے، اور پاکستان ہماری جو ہے وہ پہلی فرسٹ لائن ہے، امت مسلمہ ہماری جو ہے وہ ہمارا مطمع نظر ہے۔ تو اللہ کے فضل و کرم سے ہم ہر لیول پہ جہاں جہاں پہ عوامی حلقوں کی، ملکی حلقوں کی اور امت مسلمہ کی خیر ہو سکتی ہے، وہ کام ہماری ذمہ داری ہے، اور ہم پوری بحث و خوبی اس کو انجام دیں گے۔ سر، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اتنا قیمتی ٹائم ہمیں دیا۔ پھر ملتے ہیں آپ سے پھر کسی نئے ٹاپک پہ بات کریں گے۔ بہت شکریہ۔